अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, खुशामदीद कहता हूँ आपको अपने YouTube चैनल पर। आज की इस वीडियो में हम पाकिस्तान फिल्म इंडस्ट्री के 3 लेजेंड एक्टर्स की शादियों के हवाले से बात करेंगे। पाकिस्तान फिल्म इंडस्ट्री के ये 3 हीरो जिन्होंने पाकिस्तान फिल्म इंडस्ट्री को ऐसी फिल्म्स दी जिनके लिए इनको हमेशा ही याद रखा जाएगा। हैरत की बात यह है कि ये 3 बड़े सुपरस्टार लेजेंड एक्टर्स, इनकी जो शादी थी वो सितंबर के मंथ में ही हुई। साल अलग थे, डेट्स अलग थी, पर जो महीना था वो सितंबर का था। सबसे पहले जो शादी हुई वो वहीद मुराद साहब की हुई। वहीद मुराद साहब पाकिस्तान फिल्म इंडस्ट्री के चॉकलेटी हीरो माने जाते हैं, जो 2 अक्टूबर 1938 को पैदा हुए थे। वहीद मुराद साहब का जो फिल्मी करियर था वो स्टार्ट हुआ था फिल्म औलाद से। ये फिल्म 1962 की थी। इनको फिल्म्स में आने के लिए किसी किस्म की कोई प्रॉब्लम नहीं हुई, क्योंकि इनके जो वालिद थे निसार मुराद साहब, वो पहले से ही फिल्म इंडस्ट्री से मुंसलिक थे। तो बहुत सारे जो फिल्मी लोग थे उनका इनके घर में आना जाना था। और वहीद मुराद साहब वो वाहिद एक्टर थे उस दौर के जिन्होंने MA इंग्लिश किया था और उसके बाद उन्होंने अदाकारी का आगाज किया था। वहीद मुराद साहब की फिल्म अरमान को कौन भूल सकता है। 75 वीक तक सिनेमाघरों की जीनत बनी रही ये फिल्म, जो पाकिस्तान की पहली प्लैटिनियम जुबली फिल्म साबित हुई थी। इन्होंने बेशुमार सुपरहिट फिल्म्स दी, जैसे कि देवर भाभी, अंदलीब, अंजुमन, मस्ताना माही, अनोखा दाज। ऐसी बहुत सारी फिल्म्स हैं जिनके हवाले से एक मुकम्मल तफसीली वीडियो मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। वहीद मुराद साहब की शादी हुई थी सलमा मुराद साहिबा से। ये शादी 17 सितंबर 1964 को हुई थी, जिनसे इनके 2 बच्चे हुए। एक बेटे आदिल मुराद साहब, जिन्होंने बतौर फिल्म एक्टर अपना जो करियर था वो स्टार्ट किया था और अब वो फिल्म इंडस्ट्री से किनारा कशी इख्तियार कर चुके हैं, आउट ऑफ कंट्री होते हैं। और एक जो है इनकी साहबजादी जो आलिया मुराद साहिबा, वो गालिबन कराची में रिहाइश पजीर हैं। एक इनकी और भी साहबजादी थी जिनका इंतकाल बचपन में ही हो गया था। वैसे इनके 3 बच्चे थे, जिनमें से एक बेटी का इंतकाल हुआ, तो अब ये 2 बहन भाई हैं। वहीद मुराद साहब 23 नवंबर 1983 को 45 साल की उम्र में इंतकाल कर गए। वो लाहौर गुलबर्ग के कब्रिस्तान में आसूदे खाक हैं। इनकी जोजा यानी कि सलमा मुराद साहिबा, उनका इंतकाल भी 2023 में हो गया था। अल्लाह पाक दोनों मरहूमीन को जवारे रहमत में जगह दे, आमीन सुम्मा आमीन। नंबर 2 पर आते हैं नजीर बेग साहब, हमारी फिल्म इंडस्ट्री के नदीम साहब, जिनका असली नाम नजीर बेग था। नदीम साहब 19 जुलाई 1941 को पैदा हुए थे। इनकी जो डेब्यू फिल्म थी वो चकोरी थी। ये फिल्म 1967 में रिलीज हुई थी और इस फिल्म के डायरेक्टर एहतिशाम साहब थे और उन्हीं की साहबजादी के साथ इनकी शादी हुई थी। नदीम साहब ने पाकिस्तान फिल्म इंडस्ट्री को ऐसी बहुत सारी फिल्म्स दी हैं जिनके लिए उनको हमेशा याद रखा जाएगा और उनका काम भी बहुत ज़्यादा नोटेबल है। मैं उनकी चंद ही फिल्म्स के नाम लूंगा। वैसे इनके हवाले से मैंने बहुत सारी वीडियोस बनाई हैं, इनकी जो फिल्म्स हैं, जो सुपरहिट फिल्म्स हैं, उनके हवाले से। तो अगर आप चाहें तो वो मेरी वीडियो भी देख सकते हैं, मैंने बहुत सारे उसके पार्ट्स बनाए हैं। नादान, दिल लगी, अंबर, आईना, तलाश जैसी ब्लॉकबस्टर फिल्म्स इन्होंने दी। इनकी शादी हुई थी फरजाना साहिबा से। ये शादी 28 सितंबर 1969 को हुई थी, जिनसे इनके 2 बेटे हुए। बड़े बेटे का नाम फरहान बेग और छोटे बेटे का नाम फैसल बेग है। हैरत की बात तो यह है कि नदीम साहब की अपनी भी कोई सिस्टर नहीं थी, यानी कि ये भाई थे और आगे से इनके भी जो बच्चे हुए वो बेटे ही हुए, यानी कि इनकी कोई बेटी नहीं हुई। नदीम साहब माशाल्लाह से कराची में रिहाइश पजीर हैं और हमें मुख्तलिफ फिल्म्स में नजर आते रहते हैं। अभी सैयद नूर साहब की अपकमिंग जो फिल्म है ललकारा सिंह, उसकी शूटिंग तो मैंने खुद भी देखी थी, मैंने बड़ा एंजॉय किया था। वहीं पे बेग साहब से मेरी मुलाकात भी हुई थी। अल्लाह पाक इनको शाद आबाद रखे। और माशाल्लाह से फरजाना साहिबा, नदीम साहब दोनों कराची में रहते हैं। नंबर 3 पर आते हैं मोहम्मद अली साहब। 17 सितंबर, उसके बाद फिर आता है 28 सितंबर, फिर आता है 29 सितंबर। अब यहाँ पे मैं भी थोड़ा सा कंफ्यूज हूँ, क्योंकि हमारे इंटरनेट की जो मालूमात है उसके ऊपर ट्रस्ट किया जाए कि ना किया जाए मैं नहीं कुछ कह सकता।
تو میں تو جو ڈیٹ ہے اسی کے حساب سے آ رہا ہوں، میں سال کے حساب سے نہیں آ رہا۔ تو انٹرنیٹ کے اوپر تو ان کی جو شادی کی تاریخ ہے وہ 29 سپٹمبر لکھی ہوئی ہے، پر ویسے جو معلومات ہے وہ کہتی ہے کہ 19 سپٹمبر کو ان کی شادی ہوئی۔ اب یہ جو محمد علی صاحب اور زیبا صاحبہ کے پرستار ہیں وہی کمنٹ کر کے بتائیں گے کہ جو ایگزیکٹ ڈیٹ ہے وہ کون سی ہے۔ ویسے جو انٹرنیٹ کے اوپر ڈیٹ ہے وہ 29 سپٹمبر ہے، تو میں اسی حساب سے چلا آ رہا ہوں کہ وحید مراد صاحب کی جو ڈیٹ ہے وہ سب سے پہلے آتی ہے، پھر ندیم صاحب، اور 29 سپٹمبر کو محمد علی صاحب۔ محمد علی صاحب پاکستان فلم انڈسٹری کے ایک لیجنڈ ایکٹر تھے۔ ان کی جو اداکاری تھی اس میں حقیقت کا گمان ہوتا تھا۔ ان کی اداکاری کو دیکھتے ہوئے انہیں شہنشاہ جذبات کا خطاب بھی دیا گیا تھا۔ محمد علی صاحب نے بہت ساری سپر ہٹ فلمز دی جن کے لیے ان کو ہمیشہ یاد رکھا جائے گا۔ یہ 19 اپریل 1931 کو پیدا ہوئے اور 19 مارچ 2006 کو 74 سال کی عمر میں ان کا انتقال ہوا۔ ان کی پہلی فلم تھی چراغ جلتا رہا۔ 1962 میں یہ فلم ریلیز ہوئی تھی۔ اتفاق کی بات ہے کہ زیبا صاحبہ اور دیبا صاحبہ کی جو ڈیبیو فلم تھی وہ بھی چراغ جلتا رہا ہی تھی۔ اسی فلم سے ان کا بھی کریئر سٹارٹ ہوا تھا۔ فلم چراغ جلتا رہا میں بطور ویلن انہوں نے کام کیا تھا اور بطور ویلن ہی یہ انٹروڈیوس ہوئے تھے، اور بعد میں انہوں نے جو ہیرو بن کے کمال کیا وہ آپ سب لوگ بھی بہتر طریقے سے جانتے ہیں۔ ان کی شادی ہوئی پاکستان فلم انڈسٹری کی لیونگ لیجنڈ ایکٹریس زیبا صاحبہ کے ساتھ۔ یہ شادی 29 سپتمبر 1966 کو ہوئی۔ اب وہیں پہ جو ڈیٹ والا ایشو آ رہا ہے، کچھ جگہ پہ 19 سپٹمبر ہے۔ بہرحال ان کی شادی ہوئی تھی، ہمارے ایک آرٹسٹ تھے آزاد، ان کے گھر میں ان کا نکاح ہوا تھا۔ وہ جو پرانے ہمارے لوگ ہیں بڑے اچھے طریقے سے آزاد صاحب کو جانتے ہوں گے، وہ بھی ہمارے سینئر آرٹسٹ ہیں۔ آگ، سائیکا، انسان اور آدمی، انداتا، شمع اور بے شمار سپر ہٹ فلمز دی۔ وہیں پہ زیبا صاحبہ کے حوالے سے بات کریں تو وہ بھی ہماری لیونگ لیجنڈ ہے، سپر سٹار رہی اپنے دور کی۔ انہوں نے بھی بے شمار سپر ہٹ فلمز میں کام کیا، جن میں کنیز، ارمان، سبق، نوکر، بھروسہ، بہت ساری ایسے فلمز ہیں جن کے لیے ان کو بھی ہمیشہ ہی یاد رکھا جائے گا۔ زیبا صاحبہ اپنی صاحبزادی سمینہ علی صاحبہ کے ساتھ لاہور میں رہائش پذیر ہے۔ یہ خوبصورت ویڈیو آپ کو کیسی لگی آپ لوگوں نے کمنٹ کے ذریعے ضرور بتانا ہے۔ آپ جانتے ہیں کہ جو ہمارے فنکار ہیں ان کے حوالے سے میری کوشش ہوتی ہے کہ جو خوبصورت یادیں ہوں وہ میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتا رہوں۔ میں نے بہت سارے فنکاروں کی جو ٹی وی آرٹسٹ ہے، جو فلم آرٹسٹ ہے، میل فیمیل ڈیفرنٹ، میں نے ان کی جو پکچرز تھی وہ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی شادی کی۔ تو امید ہے کہ آپ اس خصوصی ویڈیو کو بھی پسند کریں گے۔ یہ تین لیجنڈز کو میرا ٹریبیوٹ تھا، اور زیبا صاحبہ بھی ہماری لیونگ لیجنڈ ہے ایکٹریس، کیونکہ فرزانہ صاحبہ اور سلمہ مراد صاحبہ آرٹسٹ نہیں تھی، انہوں نے کام نہیں کیا انڈسٹری میں۔ آپ کے کمنٹس بتائیں گے کہ آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو اسے لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ ملتے ہیں کسی اگلی ویڈیو کے ساتھ، تب تک مجھے اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔